शलोम अलैकुम बारक यहोशुआ हमशयाख में आपका भाई पास्टर सुफियान बनियामीन आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आप देख रहे हैं सुफियान बीएम यूट्यूब चैनल। अजीजों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल के बटन को ऑल पर क्लिक कर लें और वीडियो को दूसरों के साथ शेयर करना ना भूलें और कमेंट के जरिए अपनी राय ज़रूर दें। अजीजों, हम चाहते हैं कि आप लोग हमारे साथ जुड़े रहें और बाइबल मुक़द्दस के गहरे भेदों को जानें और सीखें। खुदावंद आप सबके साथ हो। आप लोग फीडबैक देते हैं, आप लोग अपनी राय से हमें आगाह करते हैं और हमें बहुत सारी गवाहियां भी मिल रही हैं कि लोग खुदा के कलाम को सीख रहे हैं। जो बातें उनको मालूम नहीं थी वो इस चैनल के तवस्सुत से उनको पता चल रही हैं और लोगों के इल्म में इजाफा हो रहा है। वो दीन को सीख रहे हैं और बहुत सारी बातें बाइबल मुक़द्दस की लोगों को समझ आ रही हैं। खुदा का शुक्र हो। सो अजीजों, आज हम एक और मौजू को शुरू करने वाले हैं और वो है यहोवा की अदालत। यहोवा की अदालत जो मौजू है, इसको शुरू करने की जो वजह है वो पीछे ये है कि बहुत सारे लोगों ने हमें ये रिक्वेस्ट की है, ये मैसेजेस किए हैं कि जी यहोवा की अदालत के बारे में ज़रूर सिखाया जाए, क्योंकि बाज़ लोग यूट्यूब पर ये सिखा रहे हैं कि अहद अतीक में सिनहेड्रिन अदालत में जिस तरह से खुदा ने अपनी अदालत काजियों के ज़रिए करवाई, जनाब मूसा के ज़रिए करवाई और 70 काजियों के ज़रिए करवाई, वैसे ही ज़बूर 50 के अंदर जो अदालत लिखी हुई है वो भी किसी इंसान के ही ज़रिए होगी। यहोवा वो खुद नहीं करेगा, तो उसको मुंसलिक किया गया सिनहेड्रिन अदालत जो कि 70 काजियों के सुपुर्द थी उसके साथ। सो आए हम ज़बूर 50 का तफसीलन जायजा लेंगे। आज इसका पहला एपिसोड है और मैं छोटे छोटे एपिसोड आप लोगों के लिए बनाऊंगा, तकरीबन 5 से 10 मिनट के दरमियान। सो आज इसका पहला एपिसोड है। आपसे गुजारिश है कि पूरी वीडियो को देखिएगा। सबसे पहले आपके लिए मैं चाहता हूं कि मैं हवाला पढ़ दूं, फिर हम इस पर मुफस्सल गुफ्तगू करते हैं। ज़बूर 50 की पहली आयत में लिखा है, रब खुदावन खुदा ने कलाम किया और मशरिक से मगरिब तक दुनिया को बुलाया। सयून से जो हुस्न का कमाल है खुदा जलवागर हुआ है। हमारा खुदा आएगा और खामोश नहीं रहेगा। आग उसके आगे आगे भस्म करती जाएगी और उसके चारों तरफ बड़ी आंधी चलेगी। अपनी उम्मत की अदालत करने के लिए वो आसमान व ज़मीन को तलब करेगा कि मेरे मुक़द्दसों को मेरे हुजूर जमा करो, जिन्होंने कुर्बानी के ज़रिए से मेरे साथ अहद बांधा है। और आसमान उसकी सदाकत बयान करेंगे, क्योंकि खुदा आप ही इंसाफ करने वाला है। आमीन। खुदावन के कलाम के पढ़े सुने जाने पर उसका फजल और उसकी बरकत हो। अजीजों, कोई भी रेफरेंस जो होता है, कोई भी हवाला जो होता है, उसको बगैर कॉन्टेक्स्ट के पढ़ना और उसको सिखाना एक तो जहालत है और दूसरा यह है बददियानती है। बहुत सारे लोग अपने अकायद को प्रूव करने के लिए कॉन्टेक्स्ट को नजरअंदाज करते हैं और बाज़ लोग तो जानबूझकर नजरअंदाज करते हैं और अपना मुद्दा ठोक देते हैं कलीसिया पर और उसे मनवाने के चक्कर में पता नहीं किस किस हद तक जाते हैं। सो लिहाजा सिनहेड्रिन अदालत के हम बिल्कुल भी इनकारी नहीं है। बेशक खुदा ने इंसानों के जरिए अदालत करवाई है और इंसानों के जरिए खुदा ने जो है वो दुनिया पर अपनी अदालत को कायम रखा है। लेकिन कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि यहोवा पाक खुदा ने अहद अतीक में खुद अदालत नहीं की। याद रहे कि अहद अतीक और अहद जदीद में खुदा कई बार इंसानों की खुद अदालत कर चुका है। अगर आप तारीख उठाकर देखें, बाइबल उठाकर देखें, तो आपको बहुत सारे ऐसे वाकयात मिल सकते हैं जहां सिनहेड्रिन अदालत से अदालत का काम जो है ले लिया गया या उसको स्टॉप कर दिया गया और यहोवा पाक खुदा ने खुद जो है अदालत को अपने हाथ में लेकर डायरेक्टली अदालत की। ठीक है जी। उसमें से एक सन 70 है, जैसा कि आप लोगों ने ये सन 70 ईस्वी में यहोशुआ की जो आमद है उसके मुतल्लिक बहुत सारे एपिसोड देखे भी हैं और किसी ने अगर नहीं देखे तो वो जाकर जरूर देखें। लेकिन ज़बूर 50 के अंदर जो सिलसिला है वो बिल्कुल वैसे ही है जैसे यहोवा पाक खुदा ने अहद अतीक में खुद अदालत की। इसी तरह ज़बूर 50 में सिनहेड्रिन अदालत का कोई भी सिलसिला नहीं है। अगर आप इस हवाले को ज़बूर 50 को सियाको सबाक से देखें तो इस हवाले का जो सारा सियाको सबाक है, कॉन्टेक्स्ट जो है, वो बिल्कुल भी सिनहेड्रिन अदालत के साथ नहीं मिलता। याद रहे, सिनहेड्रिन अदालत के असूल जो हैं वो ये हैं कि सिनहेड्रिन अदालत जो है वो ज़मीन पर हैकल की मौजूदगी में कायम होती है। उसमें ये लाजमी है कि इसराइल का बादशाह हो, इसराइल के लावी काहिन जो है वो कायम हो जाए। उसके बाद जो है ये भी बहुत ज़रूरी है कि सिनहेड्रिन अदालत के अंदर 70 काजी हों और उसमें यहोवा खुद आकर अदालत नहीं करता। और ये कहीं नहीं लिखा कि जब भी सिनहेड्रिन अदालत हुई तो खुदा खुद आएगा, ऐसा कहीं नहीं लिखा। लेकिन सिनहेड्रिन अदालत में
ہمیشہ انسانوں نے جو خدا کے مقرر کردہ ہوتے تھے وہ عدالت کرتے تھے، لیکن زبور 50 میں معاملہ ان سارے اصولوں کے برعکس ہے۔ سنہڈرن عدالت میں سردار کاہن عدالت کرتا تھا، اور قاضی جو سن 70 قاضی جو مقرر ہوئے تھے وہ عدالت کرتے تھے، اور ان کا یہ سارا معاملہ ہوتا تھا۔ لیکن زبور 50 کو میں آپ لوگوں کے سامنے بڑی بریک بینی سے بیان کرنا چاہتا ہوں۔ یہاں لکھا ہے رب خدا نے کلام کیا اور مشرق سے مغرب تک دنیا کو بلایا ہے 12 قبیلوں کو نہیں، جبکہ سنہڈرن عدالت جو تھی وہ دنیا کے لیے نہیں تھی، اسرائیل کے لیے تھی۔ یہ ساری چیزیں آپ لوگوں نے نوٹ کرنی ہیں۔ اس کے بعد سیون سے جو حسن کا کمال ہے، خدا جلوہ گر ہوا ہے، یہوہ پاک خدا سیون میں آتا ہے خود، ٹھیک ہے جی، ہمارا خدا آئے گا۔ زبور 50 میں جناب داؤد نے کہا ہمارا خدا آئے گا۔ سنہڈرن عدالت میں سردار کاہن نہیں، یہاں یہوہ پاک خدا کی آمد کے بارے میں لکھا ہے کہ یہوہ آئے گا، ٹھیک ہے جی، اور خاموش نہیں رہے گا، وہ خاموش نہیں رہے گا، اور لکھا ہے آگ اس کے آگے آگے بھسم کرتی جائے گی۔ یہ باقاعدہ ایک ایسی عدالت ہے جو سزا دے کر کی جا رہی ہے، ٹھیک ہے جی، ساتھ ہی سزا دی جا رہی ہے، اس کے آگے آگے آگ ہوگی، اس کے آگے آگے آگ بھسم کر دی جائے گی، جبکہ سنہڈرن عدالت میں ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا، ٹھیک ہے جی۔ یہاں معاملہ سنہڈرن عدالت سے ذرا مختلف ہے۔ اچھا جی، آگے یہ لکھا ہے اور اس کی چاروں طرف بڑی آندھی چلے گی اپنی امت کی عدالت کرنے کے لیے، وہ آسمان وہ زمین کو طلب کرے گا کہ میرے مقدسوں کو میرے حضور جمع کرو۔ سنہڈرن عدالت کے اندر ایسا کبھی کوئی واقعہ نہیں ہوا کہ زمین و آسمان کو طلب کیا جائے، زمین و آسمان کو طلب کبھی بھی نہیں کیا گیا سنہڈرن عدالت کے اندر، جبکہ یہاں معاملہ سنہڈرن عدالت کے اصولوں کے بالکل مختلف ہے، اور وہاں پر جو معاملات ہیں ان سے بالکل یہ کنڈیشن مختلف ہے۔ یہاں سارے معاملات جو ہیں، یہ جتنی بھی یہاں پر آپ باتیں پڑھ رہے ہیں، یہ ساری کی ساری جو ہیں ایسی عدالت کی طرف اشارہ کر رہی ہیں جو یہوہ پاک خدا کی آمد کے متعلق ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ قوموں کا فیصلہ ہو رہا ہے، پوری دنیا کی عدالت ہو رہی ہے، پوری دنیا کو جو ہے وہ یہاں پر زمین و آسمان کو یہاں پر طلب کیا جا رہا ہے۔ لکھا ہے کہ میرے مقدسوں کو میرے حضور جمع کرو جنہوں نے قربانی کے ذریعے سے میرے ساتھ عہد باندھا ہے، اور آسمان اس کی صداقت بیان کریں گے کیونکہ خدا آپ ہی انصاف کرے گا۔ زبور 50 سے آگے پیچھے جانے کی کوئی ضرورت نہیں۔ زبور 50 آپ کو خود کہہ رہا ہے کہ یہوہ آپ خود عدالت کرے گا، خود عدالت کرے گا، یہ زبور 50 کا کہنا ہے۔ لہٰذا جو لوگ زبور 50 کی جو تفسیر ہے وہ تروڑ مروڑ کر رہے ہیں، ان سے گزارش ہے کہ مہربانی کریں، ہوش کے ناخن لیں، عقل کی گولیاں کھائیں، اور بائبل مقدس کے بیانات کو، بائبل مقدس کی تعلیمات کو نہ بگاڑیں، اور لوگوں کو گمراہ مت کریں، ٹھیک ہے جی۔ لوگ پہلے بہت زیادہ کنفیوز ہیں، بائبل مقدس کی تعلیم بڑی کلیئر ہے یہاں پر کہ یہوہ خود عدالت کرنے آئے گا، ٹھیک ہے جی۔ میرا خیال ہے بہت سارے لوگوں کو یہ پریشانی ہے کہ اب یہوہ کیسے آئے گا، کیونکہ بائبل واضح کہتی ہے کہ آنے والا تو اب یہوشوا ہمشیاخ ہے۔ تو بہت سارے لوگ اس لیے پریشان ہیں کہ اگر ہم یہ مان لیں کہ یہ یہوہ خود اگر عدالت کرے گا تو پھر ان کو یہ ماننا پڑے گا کہ دراصل یہوشوا کا آنا دراصل یہوہ کا آنا ہے، تو ماننا تو پڑے گا بھائی، یہ تو بائبل کی بات ہے، بائبل کی بات کو آپ کیسے رد کر سکتے ہیں؟ اور عہد جدید اور عہد عتیق سے یہ ثابت بھی ہے کہ یہوشوا دراصل اپنی روح میں یہوہ ہے، ٹھیک ہے جی۔ مکاشفہ کی کتاب اور دیگر حوالہ جات جو عہد جدید میں سے ہیں، انشنٹ جو ہیبرو ہے یا انشنٹ جو نساخ ہیں، ان میں سے بھی ثابت ہے کہ یہوشوا عدالت کرنے آئے گا۔ میں عہد عتیق سے، انشنٹ ہیبرو سے بھی ثابت کر سکتا ہوں کہ یہوہ پاک خدا اپنے تجسم کے ساتھ زمین پر اترے گا، اور یعنی اپنے غیر فانی بدن کے ساتھ زمین پر اترے گا اور اپنے لوگوں کی عدالت کرے گا۔ باروخ ہشم عزیز جڑے رہیں، اس کا ایپیسوڈ 2 دیکھنے کے لیے انتظار کریں اور ہمارے ساتھ منسلک رہیں۔ ویڈیو کو دوسروں کے ساتھ شیئر کر دیں، جو لوگ غلط تعلیم دے رہے ہیں ان کے پاس بھی اس کو بھیج دیں۔ خدا مند آپ سب کو برکت دے۔ شلوم علیکم۔